फैसले हम करेंगे, फैसले यहाँ से होंगे, एमक्यूएम को हम यहाँ से ऑपरेट करेंगे। ये कौम, ये कम्युनिटी इतनी जख्मी है, अल्ताफ हुसैन ने कोई जिस्म का हिस्सा इस कम्युनिटी का नहीं छोड़ा। को छोड़ता हूं जो मैंडेट पाकिस्तान की वजह से था, पाकिस्तान मुर्दाबाद की वजह से। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पिराचा। भारत की एक शोहराए आफाक फिल्म शोले थी और उसके बहुत सारे डायलॉग बहुत सारी वजूहात की वजह से बहुत मशहूर हुए। मसलन एक डायलॉग था कि गब्बर सिंह के अताब से तुम्हें खुद गब्बर ही बचा सकता है। अल्ताफ हुसैन कायद एमकेएम के अताब से पाकिस्तान को खुद कायद एमकेएम ने बचा लिया है, लेकिन सूरत हाल अभी वाज़ेह नहीं हो रही। आज भी एमकेएम के एक रुकने कौमी असम्बली आसिफ हसनैन छोड़ गए और वो पाक सरजमीन पार्टी में चले गए, लेकिन अभी तक ये भी क्लियर नहीं है कि एमकेएम कायद राब्ते में रहते हैं या नहीं, क्योंकि आज खुद आसिफ हसनैन ने कहा कि जिस शाम प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी थी स्काइप पर डॉक्टर फारूक सत्तार उनसे हदायत ले रहे थे। क्या वाकई एमकेएम टूटने जा रही है? अब टूटती तो पहले भी थी, 90s में भी एक हकीकी ने जन्म लिया था, लेकिन फिर उसके बाद जनरल मुशर्रफ ने उसको स्ट्रेंथन दी जो एमकेएम ए थी और फिर एमकेएम बन गई। अब क्या होने जा रहा है? हम बहुत ही सीनियर सियासतदानों के साथ बात करेंगे, ऑब्वियसली स्टेक होल्डर से भी बात करेंगे। हम मुस्तकबिल के हवाले से जानना चाह रहे हैं। मेहमानों का तारफ करा देता हूं। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं सेनेटर अफरासियाब खटक साहब, सीनियर सियासतदान हैं। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ ले आए। अवामी नेशनल पार्टी से आपका ताल्लुक है। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं जनाब चौधरी कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया कायरा साहब, आपको वेलकम बैक की कहते हैं, आप बाहर गए हुए थे, वापस आ गए। और नाजरीन, कराची से हमें ज्वाइन करेंगे एमकेएम के रुकने कौमी असम्बली सलमान मुजाहिद बलोच साहब और उनके साथ होंगे पीटीआई के मरकजी रहनुमा खुर्रम शेर जमान साहब। आपसे ही सेनेटर साहब बातचीत का आगाज करते हैं। बहुत आपने सियासत में ऊंच नीच देखी है, बहुत से ऐसे मराहल आए जब पार्टियां टूटती भी रहीं, आज आसिफ हसनैन भी चले गए। आप क्या देख रहे हैं सिनेरियो को? देखिए जी, सियासी जदोजहद में मुख्तलिफ मरहले आते हैं पार्टियों के लिए। हिज़्ब इख्तिलाफ, हिज़्ब इक़्तिदार, अपोजिशन, मुश्किलात, पाबंदियों का सामना भी करना पड़ता है। असल बात यह है कि अगर ये एक खुदरो अमल हो, यानी एक फितरी तौर पे आगे बढ़ता हुआ इर्तिका करता हुआ अमल हो, तो फिर तो ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ साथ साथ पॉलिटिकल इंजीनियरिंग भी चलती रहती है, यानी पार्टियाँ बनवाना, पार्टियाँ तोड़वाना, फिर मुख्तलिफ नए शहर सामने लाना वगैरह, ये भी टेस्ट ट्यूब पॉलिटिशियन जिसे कहते हैं वो बनाना, ये भी हमारे यहाँ फैक्ट्रियाँ काम करती हैं। एमक्यूएम का तो ज़ाहिर है कि जैसे जिन हालात में वजूद में आई, 80s में मार्शल लॉ था जनरल ज़िया-उल-हक के दौर में, उस वक्त मसला ये था कि पीपल्स पार्टी को लगाम लगाना था, लगाम देनी थी, कॉर्नर पे लगाना था, दीवार के साथ लगाना था। फिर बीच में एमक्यूएम ज़ेर अताब आई, 90s में उसके खिलाफ बड़ी कार्रवाइयाँ हुई, ऑपरेशन हुए, मुख्तलिफ एक से ज़्यादा ऑपरेशन हुए 90s में। लेकिन फिर जनरल मुशर्रफ आए और जनरल मुशर्रफ के बाद उनका एक तरह से सितारा जो है वो उरूज पे गया है और वो काफ़ी कराची में काफ़ी इंट्रेंच हो गए, हैदराबाद में और शहरी मराकज़ में स्ट्रेंथन हो गए जी पूरा। लेकिन फिर ये हुआ कि दोबारा अल्ताफ हुसैन साहब ने जो सियासत अपनाई, ज़ाहिर है कि वो ऐसी सियासत है कि जो चलने वाली नहीं है, ज़ाहिर है कि उसका मुमकिन नहीं है उसका चलना, तो उससे पार्टी के लिए मुश्किलात पैदा हुई पिछले कई साल से। अब ये मरहला आ गया है, लेकिन देखना यह है कि इस दौरान में ये जो जनरल मुशर्रफ ने जिस तरह से उनको शह दी, प्रमोट किया, हाँ, उसके बारे में एक लफ्ज़ नहीं कोई कहता, और जिस तरह से उनको बेलगाम इख्तियारात दिए गए उसके बारे में कुछ नहीं कहता। फिर दूसरी बात यह है कि एक जो सबसे ज़्यादा काबिल एतराज़ बात है, मसलन क्या कहे कोई, जो आप कह रहे हैं ज़ाहिर है बहुत गहरी बात कर रहे हैं आप, जो रिस्पॉन्सिबल आप जिम्मेदारी जनरल परवेज मुशर्रफ पे डाल रहे हैं। आर्टिकल 6 तो कोशिश की गई लगाया जाए, लेकिन वो बाहर चले गए, और वसीम अख्तर जो मेयर हैं वो अभी 2 दिन पहले वो यही बात कर रहे थे। जी, उनकी बात में इस हद तक तो वज़न है ना कि देखें, अगर ये कहते हैं कि अल्ताफ हुसैन साहब का हिंदुस्तान की जो रॉ है उससे ताल्लुक़ था, तो एक फ़ौज के सरबराह के तौर पे, मुल्क के सरबराह के तौर पे जनरल मुशर्रफ को कैसे इसका पता नहीं था।
لیکن اس کے باوجود انہوں نے جو ان کے ساتھ تعلق نبھایا ہے جو تو ظاہر سوال تو بنتا ہے. لیکن ہمارے ہاں بائی دا وے کرائسس کراچی میں وہ تو میچ دیکھ رہے تھے کل جنرل پرویز مشرف صاحب. کائرہ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. خٹک صاحب فرما رہے ہیں کہ ملک میں ایک تو سیاسی جماعتوں کا ارتقاء ہوتا ہے, بہت ساری جماعتیں بنی ہیں, بٹ انجینئرنگ بھی ہوتی ہے, ٹیسٹ ٹیوب پولیٹیشین بھی پیدا ہوتے ہیں اور سیاسی جماعتیں بھی پیدا ہوتی ہیں. ایم کیو ایم کے کانٹیکسٹ میں جو صورتحال ہوئی ہے, ایم کیو ایم کے قائد کے پاکستان مخالف بیانات کے بعد کھل کر انہوں نے بیان دیے, آپ کیا دیکھ رہے ہیں صورتحال کو؟ شکریہ براجر صاحب. ایم کیو ایم کی تخلیق کیسے ہوئی یا ایم کیو ایم نے سٹارٹ کیسے لیا؟ یقیناً ایم کیو ایم کی تخلیق سے پہلے بھی اردو اسپیکنگ ہماری جو ہمارے بہن بھائی ہیں مہاجر جو ہیں وہ انہوں نے اپنی ایک آئیڈینٹی کا راستہ رکھا تھا. مختلف مذہبی جماعتوں کے ساتھ ان کا تعلق تھا, ہماری جماعت سے بھی اور مختلف جماعت اسلامی بھی اور چندن مشاہ نورانی صاحب بھی مختلف. اسی طرح ایک وقت یہ بھی تھا کہ مہاجر شناخت کے ہمارے ساتھیوں نے ایک پنجابی اتحاد کے ساتھ بھی کبھی اتحاد کیا. یہ ایک مختلف مراحل گزرے. پھر ضیاء الحق صاحب کے دور میں باقاعدہ جماعت کو پیپلز پارٹی کے خلاف, جیسے آپ کو ابھی خٹک صاحب بھی بتا رہے تھے, تفصیل میں نہیں جاتا, کھڑا کیا گیا. ایک بات جب 90s کی دہائی میں ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن کیے گئے تو ایک آپریشن کو رکوایا بھی اس وقت کے پھر بنایا بھی ایک آرمی چیف نے اور رکوایا بھی پھر ایک آرمی چیف نے, یعنی مرزا اسلم بیگ صاحب نے بھی ایک آپریشن رکوایا تھا. خٹک صاحب کو اس کا بخوبی اندازہ ہوگا. پھر مشرف صاحب نے جو کچھ کیا اس کی بھی بات ہو گئی. ایک بات یاد رکھیے, جو جماعتیں مصنوعی طور پہ تشکیل دی جاتی ہیں یا جاتی رہی ہیں وہ اقتدار کے ساتھ جانے کے ساتھ ساتھ ایویپوریٹ ہو جاتی ہے. ایم کیو ایم نے بہرحال یہ کمال کیا یا اس کا یہ کمال رہا اور انہوں نے اپنی جرت لوگوں کے ساتھ بھی اور اپنی تنظیم کو اور حوالوں سے بھی اس کو نظم کیا کہ وہ ایک سیاسی جماعت یا ایک سیاسی قوت کے طور پہ, اگر جماعت نہیں بھی تھے تو ایک سیاسی قوت کے طور پہ ضرور ایگزسٹ کرتے تھے اور کرتے ہیں. آج بھی الطاف حسین صاحب کے ساتھ ان کے سمپتائزرز موجود ہیں اور جو ابھی انہوں نے بیانات دیے ہیں یہ کوئی بیانات ان کے نئے نہیں ہیں. اس طرح کے خیالات کا اظہار وہ بہت عرصے سے کرتے رہے. لیکن ایک حیران کن بات ہے کہ الطاف حسین صاحب نے اس دفعہ تحریک پاکستان کو ایک گناہ اور ایک کفر قرار دے دیا. مجھے حیرانگی ہے کہ الطاف حسین صاحب اپنے مہاجر بہن بھائیوں کے ساتھ جو نعرہ لے کے چلے تھے کہ ہمارے آبا نے پاکستان کی کریشن میں بڑی قربانیاں دی تھی, اور درست نعرہ ہے, یہ درست نعرہ ہے, اس میں غلط بات نہیں ہے. جی قربانیاں دی ہیں, درست نعرہ ہے, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن پروفیسر صاحب جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ الطاف حسین صاحب نے پاکستان کو یا تحریک پاکستان کو گالیاں دے کے اپنے ان بزرگوں کی قربانیوں کو, ان کی صدر کو گالی دی ہے. اب اس کے بعد ایم کیو ایم کے اندر اس سے پہلے بھی ہمارے ساتھ جو لوگ رہے ہیں, نام ان کا نہیں لے سکتے, لیکن جو دوست رہے ایم کیو ایم کے, جب ہماری ذاتی محافل میں کبھی ان سے گفتگو ہوتی تھی تو وہ بالکل اس بات کے دائی تھے کہ یار ہم ہیں تو اس مزاج کے نہیں, ہم بہت سارے خیالات سے اتفاق نہیں کرتے, لیکن ہمارا ایڈمنسٹریٹو سٹرکچر بڑا خوفناک ہے کیونکہ ملٹی لیئرڈ پارٹی ہے. اس میں جو پولیٹیکل فیس ہے وہ ایک اور فیس ہے, ایڈمنسٹریٹو فیس زیادہ پاورفل اور تگڑا فیس وہ ہے. یعنی کام تو کائرہ صاحب دوسرے کرتے تھے, لیکن جو پولیٹیکل فیس ہے, جو قومی اسمبلی میں بیٹھتے تھے, سینٹ میں بیٹھتے تھے, وزارتوں میں بیٹھتے تھے, ان کو فیس کرنا پڑتا تھا, میڈیا کو, آپ جیسے دوستوں کو. صاحب ایک بات میں کہہ دوں تو میں ضروری سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم کے اس وقت جو لوگ ابھی ڈیفینڈ کر رہے ہیں یا الطاف حسین صاحب سے علیحدگی اختیار کر رہے ہیں, یقیناً ان کو ایک موقع دینا چاہیے. جس طرح ہماری ایجنسیوں نے جو ان کا انتظامی ڈھانچہ تھا جو تشدد پر مبنی تھا اس کو کریک ڈاؤن کیا ہے. ابھی اس کی اور بہت ضرورت ہوگی اس پر نظر رکھنے کی, لیکن ان کا جو پولیٹیکل ڈھانچہ ہے اس کو ضرور موقع ملنا چاہیے. جہاں کرائم ہوئے ہیں ان کرائم کی تحقیقات ہو اور مجرموں کو سزا ملے, لیکن پولیٹیکل لوگ اگر اس دھارے سے ہٹنا چاہتے ہیں, ان کو سپیس مل رہی ہے اور ان کو موقع, یہ بھی ضروری ہوتا ہے. کائرہ صاحب اسی نقطے پہ رہیے. سلمان مجاہد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ذرا میں ان کی اپینین لے لوں. شکریہ سلمان مجاہد بلوچ صاحب, آپ نے وقت دیا ہمیں. ایک کنسنسس تو ہے ملک میں کسی نہ کسی حد تک کہ جو امن پسند آپ میں لوگ ہیں اور یقیناً محب وطن پاکستانی ہیں آپ کی پارٹی میں,
उनको मौका मिलना चाहिए। लेकिन आज ही जो आपसे निकल के गए मुस्तफा कमाल साहब, पाक सरजमीन पार्टी वाले, वो कह रहे थे कि अब भी डॉक्टर फारूक सत्तार हदायत लेते हैं, वो अल्ताफ हुसैन से बात करते हैं। और आसिफ हसनैन जो MNA कल तक आपके साथ थे, आज उधर गए, वो भी कह रहे थे कि स्काइप पे उसी शाम भी हदायत ले रहे थे। आप कैसे डिफाइन करते हैं सारी चीज को? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। बहुत शुक्रिया प्राजा साहब, मेहमानान को, व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। देखें प्राजा साहब, 22 अगस्त के दिन जो वो तकरीर हुई और जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो बातें की गई या जो नारे लगाए गए मुर्दाबाद के, उसके बाद एक लाइन, रेड लाइन खींच दी गई बिटवीन लंदन और पाकिस्तान। और उसके बाद ये तय कर लिया गया कि अब जो भी फ़ैसले होंगे वो मुत्तहिदा कौमी मुल्क पाकिस्तान करेगी। और हमने अपने आप को एज ए मुत्तहिदा कौमी मुल्क पाकिस्तान बिल्कुल डिसएसोसिएट किया, डिनाउंस किया, ला ताल्लुकी का इजहार किया और आज भी करते हैं। और मैं समझता हूँ जो 23 अगस्त की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें हम सब शामिल थे, उसके बाद से लेकर कल तक की प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें खुलकर और मुकम्मल तौर पर तमाम चीज़ों से और शख्सियत से भी ला ताल्लुकी का ऐलान कर दिया गया है। तो हम ये समझते हैं मुत्तहिदा कौमी मुल्क पाकिस्तान अपना जो भी फ़ैसला करेगी पाकिस्तान में करेगी। और जहाँ तक PSP के हवाले से बातें की आपने, तो वो तो उनके लिए तो मैं वही मिसाल दूंगा कि खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। उन्होंने उस रात तो जश्न मनाया 22 और 23 की रात को, लेकिन जब मुत्तहिदा कौमी मुल्क पाकिस्तान ने जब अपना फ़ैसला किया तो उसके बाद शायद वहाँ पे सफ़े मातम बिछ गई और उन्हें अब अपना यहाँ पे कोई कैरियर या कोई मुस्तकबिल नज़र नहीं आ रहा। बहरहाल हम अपना काम कर रहे हैं, लेकिन हमें अगर आप सियासी स्पेस नहीं देंगे, पॉलिटिकल स्पेस नहीं देंगे, अगर आप हमें सियासी अमल का हिस्सा बनने से रोकेंगे, हमारी जो है वो सियासी सरगर्मियों पे जो है वो गैर एलानिया पाबंदी जारी और सारी रहेगी, तो हम कैसे काम कर पाएंगे। हम पार्लियामेंट की चौथी बड़ी जमात है, इस सूबाई असम्बली में जो है दूसरी बड़ी जमात है, और हम ये चाहते हैं कि मुत्तहिदा कौमी मुल्क पाकिस्तान जो डॉक्टर फारूक सत्तार भाई के नाम पे रजिस्टर है, उनके साथ भी हम शामिल हैं, हम जैसे लोग भी मौजूद हैं। और बिल्कुल शहर कराची को बचाने के लिए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की 35 साल जद्दोजहद को बचाने के लिए सलमान मुजाहिद बलोच साहब आज ही PTI के तर्जमान नईमुल हक साहब ने सुबह बयान दिया कि चूंकि ये सारा मैंडेट अल्ताफ हुसैन के नाम पे है, कायद MKM के नाम पे है, तो जो लोग उनसे डिसएसोसिएट कर चुके हैं पाकिस्तान के अंदर, उनको असेंबलियों से रिजाइन करना चाहिए, क्योंकि मैंडेट कायद MKM के नाम पे लिया गया था। आपकी पार्टी इस हवाले से क्या सोच रही है, जो पाकिस्तान के अंदर बैठी पार्टी है? देखें, इन तमाम सवालात का मैं एक ही जवाब दूंगा कि जिसको पंजा आजमाई करनी है वो 2018 के इलेक्शन का इंतज़ार करे, इलेक्शन में आए, मुकाबला करे, पता चल जाएगा कि आवाम किसके साथ थी, किसके साथ है और मैंडेट किसका था और मैंडेट किसका। ये मैंडेट जो है मुहाजिर कौम ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को दिया था, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के नामजद करदा उम्मीदवारों को दिया था, किसी शख्सियत को नहीं दिया था। तो मैं कैटेगरिकली कह रहा हूँ आपसे, तो इन तमाम सवालों के जवाब मैं समझता हूँ कि देना भी हम पसंद नहीं करते। लेकिन जहाँ तक ये कमेंट्स आ रहे हैं सामने, तो हम यही कह रहे हैं कि जो अपने ये मसल जो है वो फुला रहे थे कि जी अब हम यहाँ से कराची के जो लीडर होंगे कराची में सियासत करेंगे, तो हमारे इस जेस्चर के बाद, हमारे इस प्रैक्टिकल एक्शन के बाद तमाम मामला रोक दिए। लेकिन पराचा साहब, मैं तमाम सियासी जमातों का जो ये हमें सपोर्ट कर रहा है, उसमें ANP है, पीपल्स पार्टी है, PTI भी शामिल है, दीगर जमातें भी हैं, कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को पॉलिटिकल स्पेस मिलना चाहिए। अगर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लोग मैं पॉलिटिकल स्पेस पे आता हूँ, सियासी किरदार अदा करना चाहते हैं, तो मैं एक जुमला कह दूँ राजा साहब, देखें, मुझे मौका मिलना चाहिए कि ये केस मेरे खिलाफ है, मुझे अपने केस को साबित करने का पूरा मौका मिलना चाहिए। और मैं आपके तवज्जुह से ये भी मुतालबा करूँगा, वो दफातर जो आपने इल्लीगल थे गिरा दिए, हमें उस पर एतराज़ नहीं है, लेकिन जो हमारे जायज़ दफातर हैं, जिनके कागजात हैं, रजिस्टर्ड हैं, उस पर नजर सानी की जाए और प्लस 90 की सील खोली जाए, खुर्शीद हाल की सील खोली जाए, ताकि हम अपनी सियासी सरगर्मियों का आगाज़ वहाँ से बाकायदा तौर पर कर सकें और सियासी धारे में शामिल हो सकें। इसी नुक्ते पे रहिए पाकिस्तान को अगर दीवार से लगाएंगे तो ये अल्टीमेटली किसी ना किसी नुकसान का बाइस। इसी नुक्ते पर रहिए। खुर्रम शेर ज़मान साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। जो सवाल मैंने बलोच साहब से किया वही सवाल आपसे है कि सुबह आपके पार्टी के तर्जमान नईमुल हक साहब ने एक बयान दिया, एक मुतालबा किया कि ये लोग रिजाइन करें क्योंकि ये कायद MKM का मैंडेट है, और आज शाम को ही आसिफ हसनैन रिजाइन कर गए, वो कौमी असेंबली के रुकन थे। ये महज इत्तफाक है या कि कोई, आप क्या समझ रहे हैं? खटक साहब कह रहे थे कि इंजीनियरिंग भी चलती रहती है दरमियान में।
دیکھیں یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ کیا سلسلہ ہے، لیکن دیکھیں مجھے تو ایک پوری پکچر اور یہ پورا ڈرامہ نظر آ رہا ہے جو کہ فاروق ستار صاحب کافی دنوں سے چلا رہے ہیں۔ میں نے تو کہا نا کہ میں آپ کو کہتا ہوں کہ فاروق ستار صاحب کو میں چیلنج کرتا ہوں کہ اگر ان کے دل میں اتنا ہی سچا پاکستان زندہ باد کا نعرہ ہے تو وہ سب سے پہلے تو اپنے ایم کیو ایم کے اگر ایم کیو ایم کے اوپر ان کا کنٹرول بھی آ گیا تو سب سے پہلے اپنے کانسٹیٹیوشن کو تبدیل کریں جس کے اوپر ان کا لیڈر جو ہے الطاف حسین آ رہا ہے۔ اس کے بعد میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ جائیں، کیونکہ ابھی تک حکومت نے تو جو ہے آرٹیکل 6 کے تحت ایف آئی آر نہیں کٹائی ہے، تو کیوں نہ جائیں فاروق ستار صاحب اور جا کے جو ہے الطاف حسین کے خلاف غداری کا کیس کریں، ان کے خلاف کیس رجسٹر کرائیں۔ تو جب تک یہ ساری چیزیں نہیں ہو جاتی فاروق ستار صاحب جو ہیں اپنے آپ کو سچا ثابت نہیں کر سکتے۔ دیکھیں کون نہیں جانتا ہے کہ جب 2009 میں این آر او سائن ہوا تھا تو اس وقت الطاف حسین کے اوپر جو ہے 32 مقدمات تھے قتل کے اور 72 مقدمات تھے ایگزوشن کے۔ ایسے کتنے بے شمار کیسز ہیں، کیا آپ نہیں جانتے؟ جی آئی ٹیز جو آ چکی ہیں اب وہی کہیں گے کہ ساری جی آئی ٹیز جو ہیں وہ غلط ہیں، حقیقت نہیں ہے۔ لیکن دیکھیں اگر جو بھی ایم کیو ایم کا سٹنگ ایم این ایز ہیں، ایم پیز ہیں، سینیٹرز ہیں، ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ نے ایم کیو ایم کو اپنے آپ سے ڈس ایسوسیٹ کر لیا ہے تو پھر آپ ریزگنیشنز دیں، واپس بائی الیکشنز کرائیں، اور پتہ چلتا ہے کہ آپ پھر الطاف حسین کے نام پر آ رہی ہیں یا اپنی شخصیت کے اوپر آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں میں سلمان مجاہد صاحب کو بھی اس بات کا چیلنج کرتا ہوں کہ اگر آپ سچے پاکستانی ہیں اور آپ کے دل میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ ہے تو اس شخص کے خلاف آپ ضرور پاکستان مرد آباد کا نعرہ لگائیں جس نے پاکستان کو مرد آباد کہا ہے۔ اگر یہ پاکستان الطاف حسین مرد آباد کا نعرہ لگاتے ہیں تو ہم سمجھ جائیں گے کہ سچے پاکستانی اور ان کے دل میں پاکستان زندہ باد ہے۔ جی خرم صاحب ادھر ہی رہیے۔ کھٹک صاحب آپ سے سوال کرنے سے پہلے میں پھر شعلے فلم کا ایک ڈائلاگ نکالا ہے، ذرا اگر سنا دیں، ریڈی پڑا ہے تو۔ ناظرین بریک کہا جا رہا ہے، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اسی سے آغاز کریں گے تاکہ ہم اپنی بات کو آگے بڑھائیں۔ سٹے ود اس۔ کتنے آدمی تھے؟ ویلکم بیک ناظرین۔ وہی شعلے فلم کا جو میں نے کہا تھا بریک کے بعد ہم تھوڑا سا انسرٹ کریں گے کہ کتنے آدمی تھے۔ اب چاہے پاک سرزمین پارٹی آگے بڑھتی ہے یا کچھ اور ہوتا ہے تو ایم کیو ایم کے جنم سے ہی جا رہے ہیں۔ تھوڑا اس حوالے سے بات کریں گے کہ واقعی ایم کیو ایم پر دباؤ ہے جو جیسے سلمان مجاہد صاحب کہہ رہے تھے، اور کیا پھر کوئی اور پارٹی اس میں سے جنم لے لی ہے؟ خٹک صاحب آپ نے ریفرنس میں نے اس لیے دیا کہ پاکستان کی تاریخ میں پارٹیاں ٹوٹتی رہی ہیں۔ آپ نے خود بھی کہا کہ انجینئرنگ بھی ہو جاتی ہے، لیکن کسی پارٹی کے سربراہ نے یہ والا نعرہ نہیں لگایا، پاکستان مرد آباد نہیں کہا، پاکستان کو ناسور نہیں کہا۔ اب اگر ان کے ساتھ کوئی ڈس ایسوسیٹ کر کے جا رہا ہے تو وہ بھی اپنا ایک قومی فرض سمجھ رہا ہے، جا رہا ہے۔ آپ کو ایم کیو ایم ٹوٹتی نظر آ رہی ہے، انٹیکٹ نظر آ رہی ہے، نظر کیا آ رہا ہے آپ کو؟ گزارش یہ ہے کہ کسی فرد یا افراد یا گروہ نے اگر کوئی ایسا عمل کیا ہے جس سے ہمارے آئین اور قانون جو ہے اس کی خلاف ورزی ہوئی ہے، اس کے خلاف ضرور کارروائی ہونی چاہیے، کوئی اس کی مخالفت نہیں کرے گا۔ لیکن یہ کہنے کے بعد میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ کچھ چیزیں ذرا یاد دلانا ضروری سمجھوں گا۔ پہلی بات یہ کہ پاکستان ایک وفاق ہے، یہ لوگ اکثر بھول جاتے ہیں۔ ساری چیزیں پنڈی سے ہونے لگتی ہیں، اسلام آباد سے ہونے لگتی ہیں، ٹیلی فون لوگ کرتے ہیں کہ ایسے کریں ایسے کریں۔ وہاں پہ ایک صوبائی حکومت ہے، چیف منسٹر ہے، فوج کی بھی کور بیٹھی ہوئی ہے، رینجرز ہے اگر کوئی اس طرح کی ضرورت ہو، لیکن یہ ہر بات جو ہے وہ یہاں سے نہیں ہونی چاہیے، اسلام آباد اور پنڈی لاہور سے نہیں ہونی چاہیے، اس کو سندھ کے معاملات کو سندھ کو دیکھنا چاہیے۔ دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو سیاسی عمل ہے اس کے لیے راستہ دینا چاہیے۔ یہ بالکل غلط بات ہے کہ آپ آج ان سب کو پکڑ لیں اور ان سب سے آپ روزانہ پوچھیں، جیسے بچوں سے امتحان لیتے ہیں کہ آپ یہ نعرہ لگائیں گے یا نہیں لگائیں گے، آپ کا ہم بلڈ ٹیسٹ کریں گے، آپ کا یہ غلط بات ہے۔ ایک پوری کمیونٹی ہے جو اردو اسپیکنگ کمیونٹی ہے یا جو چوتھی لارجسٹ پارٹی ہے پارلیمنٹ میں، ان کو پوری کمیونٹی کو اس طرح سے دیوار سے نہیں لگانا چاہیے، اور ان کو نمائندوں کو بھی وہ دیکھیں نا اس ملک میں کون ساورن ہے، ساورن عوام ہے۔ یہ بھی لوگ بھول جاتے ہیں، بار بار یاد دلانا پڑتا ہے۔ اکثر لوگ جو ہیں وہ حب الوطنی کو اپنی اجارہ داری سمجھ کے پاکستان کے خود کو چاچا یا ماما مقرر کر کے احکامات جاری کرنا شروع کرتے ہیں۔ سرٹیفکیٹ حاکمیت کا حق عوام کو حاصل ہے، بالکل آئین کے یہ فیصلہ مطابق عوام کرتے ہیں، جی عوام کرتے ہیں اور کریں گے، اور کمیونٹی کو نشان نہیں بنانا چاہیے۔ پارلیمنٹیرینز ان کے عوام کے نمائندے، اور یہ بھی میں بہت احترام کے ساتھ گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس میں جو ہمارے فوجی ادارے ہیں ان کو بہت احتیاط کرنی چاہیے۔ وردی میں لوگوں کو جا کے مثلا کسی ایم این اے کو پریس کانفرنس سے روکنا
किसी को ले जाना या तस्वीर या वर्दी के अंदर जाके तस्वीरें उतारना वगैरह, ये एडमिनिस्ट्रेशन का काम है, करना चाहिए, डिप्टी कमिश्नर को करना चाहिए, एसपी को करना चाहिए, लोगों को करना चाहिए जो लोग हैं जिसके लिए मुकर्रर हैं। नहीं, बट इन रेंजर्स को तो सूबाई हुकूमत ने बुलाया है ना अपनी असिस्ट करने के लिए आईनी तरीके से, लेकिन गिरफ्तार करने का इख्तियार उनको है या नहीं है, ये इस तरह के सवालात खड़े होंगे। फिर ये सवाल आएगा कि ये अहकामात कहाँ से आए थे, फिर ये सवाल है कि कौन, किसी इदारों से, जिन इदारों के अंदर कौन है, किस सूबे की, ये सवालात उठेंगे, सूबाई सवाल उठेंगे। ये नहीं करना चाहिए, बहुत एहतियात से काम करना चाहिए और सियासी अमल का रास्ता बंद नहीं करना चाहिए। बंद अगर आप करेंगे तो फिर सैलाब आएंगे, फिर रास्ते और निकाले जाएंगे, और देखिए ना, ये तहरीक तो फिर रास्ता निकाल लेती है ना, लेकिन वो फिर मनफी रास्तों में लोग चले जाएंगे। जी, एहतियात करने चाहिए। कायरा साहब, मैं आपकी ओपिनियन जानना चाह रहा हूं, माजी में जब भी एमकेएम आपके साथ नाराज हुई, जब आपकी हुकूमत थी, तो आप मना लेते थे। अब इस क्राइसिस में खटक साहब ने दुरुस्त फरमाया कि सूबाई हुकूमत है वो एक और पार्टी की है जो कि आपकी पार्टी है, वहां चीफ मिनिस्टर हैं, काबीना है, एडमिनिस्ट्रेशन है। आपकी सूबाई हुकूमत क्या सोच रही है? तो साहब, मेरा सूबाई हुकूमत के साथ तो निजाम उस तरह नहीं बना। आपकी पार्टी की हुकूमत है, मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूँ। मैं आपको बता देता हूँ। गुजारिश है ब्रदर साहब के, एक चीज बड़ी वाजे, मैंने पहले अर्ज किया ना कि ये जो पॉलिटिकल सेटअप है, ये अल्ताफ हुसैन साहब के साथ थे, उनके साथ लॉयल थे, लेकिन उस वक्त तक अल्ताफ हुसैन पाकिस्तान को गालियां नहीं दे रहे थे, उस वक्त तक अल्ताफ हुसैन पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे नहीं लगवा रहे थे। और यकीनन पिछले दिनों से उनके यहाँ ज्यादा तलखी आई है, उन्होंने मुसल्लह अफवाज को भी और पाकिस्तान के इदारों को भी गालियां देनी शुरू की हैं। लेकिन उससे बियॉन्ड अगर ये लोग जब पॉलिटिक्स में थे तो अल्ताफ हुसैन अपने महाजर कौमियत की बुनियाद पे अगर पॉलिटिक्स कर रहे थे, तो उस बुनियाद पे तो ये आज भी खड़े हैं। लिहाजा ये कहना कि जी ये अल्ताफ हुसैन के नाम पे वोट लेके आए थे, हाँ ये बात दुरुस्त है कि एमकेएम के लोग या एमकेएम के वर्कर अल्ताफ हुसैन साहब के साथ अपनी वफादारी का हलफ लेते थे, इसमें कोई जुर्म नहीं होगा। लेकिन इनके पास या तो ये कहा जाए कि अल्ताफ हुसैन साहब मुर्दाबाद के नारे लगा रहे थे, पाकिस्तान के खिलाफ थे और ये उनके साथ थे, तो फिर इनका जुर्म बनेगा। मैं ये समझता हूँ कि जो एमकेएम का जो स्ट्रक्चर है, उसमें जो उनका सियासी ढांचा है या सियासी फेस है, जो उसको फारूक सत्तार साहब रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये बड़ा कमजोर है। हमें इनको स्ट्रेंथ देने की जरूरत है। इनके खिलाफ जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है वो ज्यादा ताकतवर है और बावजूद बहुत ज्यादा क्रैक होने के अभी भी उसके अंदर कैपेसिटी है। लोग जो हैं वो अल्ताफ हुसैन साहब के साथ या उस एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर के साथ है, इनके पॉलिटिकल फेस के साथ उतने लोग नहीं है। हाँ, हम अगर लोग हटेंगे तो उनको अपनी पॉलिटिकल लीडरशिप चाहिए, और वो पॉलिटिकल लीडरशिप अगर वैक्यूम आएगा तो कहाँ जाएंगे? कहीं ये ना हो कि इस तरफ आपने पाकिस्तान जमीन पार्टी बनाई है और इधर से ये क्रैकडाउन हो गया। ये इसमें कोई ये तासर नहीं आना चाहिए कि यहाँ से परिंदे परवाज करने की फिजा बनाई गई है। ये काम नहीं करेगा। जमातों को बाहर से नहीं तोड़ना, ये बात दुरुस्त है। अल्ताफ हुसैन साहब के फिक्री तजाद के साथ ये लोग खड़े नहीं हुए। हाँ, ये भी बात दुरुस्त है कि एमकेएम के जो सब मौजूदा लोग हैं, फारूक सत्तार साहब हैं या हमारे बागी भाई हैं, ये लोग अल्ताफ हुसैन साहब की फिक्र के साथ थे। इन्होंने उनको बिल्कुल डिसोन नहीं किया, इन्होंने उनको एकदम में आके किसी फिक्र के तहत छोड़ा नहीं है जिस तरह पाक सरजमीन पार्टी ने छोड़ा, बल्कि ये लोग उनके साथ थे और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस या उनकी स्पीच तक थे। अभी भी शायद इनके यहाँ उनके लिए सिंपैथेटिक कॉर्नर होंगे और इनका ख्याल कुछ दोस्तों का ये होगा कि जी अल्ताफ हुसैन साहब ने ज्यादती की, हमारी सारी स्ट्रगल को नुकसान कर दिया, ये इस तरह के ख्याल सोचेंगे। लेकिन इनको स्पेस देंगे तो ये लोगों को अपने साथ खड़ा करेंगे। अगर इस तरह हम इनसे पाकिस्तान की वफादारी का सर्टिफिकेट लेने लगे तो फिर एमकेएम के वर्कर इनके साथ खड़े ना हुए तो वो अल्ताफ हुसैन के स्ट्रक्चर के साथ खड़े होंगे। ये बड़ा अहम सवाल है और इसको बड़े नाजुक मोड़ पे बड़े तरीके से हैंडल करना होगा। कारा साहब, इसी नुक्ते पर रहिए। खुर्रम शेर जमान साहब, हालिया दिनों में 2013 में या उससे पहले जब भी इलेक्शन हुआ है, इवन मुस्तफ़ा कमाल जब नाजिम थे वो भी इसी एमकेएम के नाजिम थे। लोग तो ऑन ग्राउंड हैं। अल्ताफ हुसैन तो बहुत पहले चले गए, फिर NA 246 का इलेक्शन हुआ, NA 245 का हुआ, और हाल ही में अभी आपने देखा
चंद महीने पहले मेयर का इलेक्शन हुआ, ये लोग जीतते रहे, तो ग्राउंड पर तो ये लोग मौजूद हैं, लोगों के साथ राब्ता इन्हीं का है। और अगर जब हम कहते हैं, कोई कहता है इस मुल्क में कि हकमियत का हक अवाम के पास है, अवाम ने अपने नुमाइंदे चुन के दिए हैं, फिर भी मैंडेट नहीं बनता इन लोगों का। नहीं, देखें, ये आपकी बात से थोड़ा सा इख्तिलाफ है मुझे। जी देखें, बिल्कुल, आप अपनी राय दीजिए प्लीज। हाँ, मैं अपनी राय दे रहा हूँ। देखें, ये याद रखें कि ये जो वाकया हुआ है जिसके अंदर पाकिस्तान को नासूर कहा है, अब वो जो हालात हैं वो बहुत ज़्यादा तब्दील हो गए हैं। देखें, ये उर्दू बोलने वाले हैं, ये अजीम कौम है, ये बानियाने पाकिस्तान में से हैं, तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि इन लोगों का आप इस्तेमाल करें, उर्दू बोलने वालों को इस्तेमाल करें और उनके कंधों पे जो ना बंदूकें रख के चलाएं। उसके साथ साथ मैं आपको एक बात और बोलूं कि देखें, खटक साहब से भी थोड़ा सा मुझे इख्तलाफ है। देखें, हमारी रियासत ने जितना इनको स्पेस दी है, मेरे ख्याल से पूरी दुनिया में किसी ने कभी भी किसी को इतनी बड़ी स्पेस नहीं दी होगी। जिस तरीके से इनके दफ्तर जो है मसमार किए गए हैं, तो ये आप मत भूलेंगे जितनी भी इनके दफ्तर हैं ये सारे इलीगल हैं। कौन नहीं जानता कि इन्होंने जो है दिल्ली के अंदर अल्ताफ हुसैन ने पाकिस्तान की क्रिएशन के खिलाफ बात की, उस वक्त आपकी रियासत खामोश थी। जब कायद आज़म के मज़ार के ऊपर पाकिस्तान का झंडा जलाया गया, उस वक्त जो है इनको फ्री हैंड दे दी गया, उस वक्त कुछ नहीं कहा। जब कराची शहर के अंदर कत्लो गारत हो रही थी, जब यहाँ पे टारगेट किलिंग हो रही थी, सुबह सुन्नी को मारा जाता था, शाम को शिया को मारा जाता था, उस वक्त भी हमारी रियासत ने इनको रिलीफ दिया। तो देखें, रियासत ने तो जितने डैम खुले रखे, जो बंद को बांधा नहीं, मेरे ख्याल से दुनिया में तो कभी किसी ने इतनी स्पेस नहीं दी होगी। खुरम साहब, यही बुनियादी नुक्ता मेरा ख्याल है खटक साहब भी कह रहे थे, जो आपने कहा कि मदार कायद पे आए उस वक्त किसकी हुकूमत थी, और जब दिल्ली गए उस वक्त जनरल मुशर्रफ की हुकूमत थी। यही तो वो कह रहे हैं कि कोई जनरल मुशर्रफ को तो पूछे आपने इनको क्यों स्ट्रेंथन किया, जनरल ज़िया से पूछे क्यों बनाया इनको। ये पूरे 30 साल तक ये सिलसिला चलता रहा है। मेरा ये कहना है कि जितनी माजरतें, जितनी फ्रीडम इनको दी गई, फ्रीडम ऑफ स्पीच कहें, देखें ये स्पीच जो इनकी थी जिसमें इन्होंने पाकिस्तान को मुर्दाबाद कहा, ये कोई पहली स्पीच तो नहीं थी, ये तो लफ्ज़ इन्होंने अभी इस्तेमाल किए, लेकिन ऐसी बेशुमार स्पीच हैं। देखें, मैं आपको कहूँ कि मैं कराची का रहने वाला हूँ, मेरी पैदाइश कराची में है, उर्दू बोलने वाले ये एक अजीम कौम है, इनको इस्तेमाल किया गया, आज वो शर्मिंदा हैं, उनको इन अल्फाज के ऊपर शर्मिंदगी है। अगर आसिफ हसनैन गए हैं इनको छोड़ के, या और लोगों ने छोड़ा, आमिर लियाकत ने छोड़ा है, तो देखिए वो इन अल्फाजों को बर्दाश्त नहीं कर सक रहे हैं। कौन शख्स इस बात को बर्दाश्त करेगा कि पाकिस्तान को मुर्दाबाद का नाम, इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। इनकी जो इरम अजीम फारूकी जो MPA छोड़ के गई है, इन सब की वजूहत यह है कि देखें हर चीज़ की एक लिमिट होती है, लोग समझदार हैं, लोग चीज़ों को समझते हैं। इसके अलावा मैं आपको एक और बात बताऊं कि 2013 में जब इलेक्शंस हुए थे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जितना वोट मिला था, अगर उस वक्त रिगिंग नहीं होती तो इनके आज 8 से 10 MPs नहीं होते। ये पूरा पाकिस्तान इस बात को जानता कि किस तरीके से इन्होंने इलेक्शन लड़े। अब ये मिसाल अगर NA 246 की देंगे तो आपके पास मिसाल NA 250 की भी है, दोनों मिसालें आपके सामने हैं। तो मैं समझता हूं कि आने वाले दिनों में 2018 के जब इलेक्शंस होंगे तो आपको, अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होंगे, तो मैं आपको बता दूं कि ये जमात इतने वोट हासिल कर ही नहीं सकती है। चले तो अच्छी बात की आपने खुरम जो साहब, कि इलेक्शन पे पूरी काबिज हो जाती है। खुरम साहब आपने बहुत अच्छी बात की, जब इतने इनको सीट्स मिलती हैं। खुरम साहब आपने बहुत अच्छी बात की, हम भी बार बार यही बात कर रहे थे कि अवाम ही को हक है हाकमियत का, और अच्छी बात की आपने कहा कि 2018 में जब इलेक्शन होंगे तो सबको पता चल जाएगा। बलोच साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। वही नुक्ता जो मैंने तीनों मेहमानों के सामने रखा, यानी आज शेख रशीद भी कह रहे थे कि MKM को बड़ा जल्द फैसला करना चाहिए, आसिफ हसनैन चले गए और लोग भी जा रहे हैं। क्या MKM के अंदर भी फीलिंग है ऐसी जो बाकी सारे कंसर्न का इजहार कर रहे हैं? देखें प्राचा साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे टाइम दिया। जहाँ तक बातें हुई MKM के आइन को तब्दील करने की, बिल्कुल इसको तब्दील किया जा रहा है। मैं बड़ा कैटेगरिकली और वाज़ा तौर पे आपसे कह रहा हूँ। यानी आप कह रहे हैं कि MKM के आइन को तब्दील किया जा रहा है। अब आप मुझे बोलने देंगे? जी जी प्लीज़ बोलिए बोलिए प्लीज़। आर्टिकल 6 की बात है, हुकूमत का काम है, इदारों का काम है, कार्रवाई शुरू करें, वी हैव नो ऑब्जेक्शन। नंबर 2। नंबर 3, बात है पाकिस्तान की सालमियत की, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की, पाकिस्तान की इंटीग्रिटी की। हम बाई बर्थ, बाई हार्ट, बाई सोल पाकिस्तानी हैं, किसी के सर्टिफिकेट की हमें ज़रूरत नहीं है।
اور جب پاکستان کے خلاف کوئی بات ہوئی، پاکستان کے خلاف نعرہ لگا، ہم نے اسی وقت اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کر لیا، اور اس کا امپیکٹ یہ آیا ہے پراچا صاحب کہ ہمارا کارکن، ہماری عوام، مہاجر قوم، کراچی کا شہری اس بات کو سراہ رہا ہے اور اس بات پہ اپنی تسلی کا اظہار کر رہا ہے۔ تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ عوام ہم سے دور ہو رہی ہے یا مہاجر قوم ہم سے دور ہو رہی ہے یا ہمارا ووٹر سپورٹر یا ہمارا کارکن ہم سے دور ہو رہا ہے تو وہ خواب غفلت میں ہے۔ نمبر 2، اس کے علاوہ جہاں تک افراسیاب صاحب نے بات کی، قاہرہ صاحب نے بات کی، جب یہ بات طے ہو چکی کہ اب تمام فیصلے متحدہ قومی جمہوریت پاکستان میں کرے گی، کوئی مشاورت بھی نہیں ہوگی، کوئی ڈکٹیشن نہیں ہوگی، کوئی توثیق نہیں ہوگی۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ جو ہم نے پہلی پریس کانفرنس کی 23 اگست کو، جس میں ہم نے اظہار لا تعلق کیا، وہ ہمارا فیصلہ تھا، متحدہ قومی جمہوریت پاکستان کا فیصلہ تھا۔ اور ایک بات اور میں بتا دوں، متحدہ قومی جمہوریت پاکستان الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ڈاکٹر فاروق ستار صاحب کے نام سے رجسٹرڈ ہے، وہی شروع سے لے کے اب تک متحدہ قومی جمہوریت پاکستان کے سربراہ ہیں اور آج بھی ہیں، اور اب انہی کی رہنمائی میں آگے بڑھا جائے گا۔ لیکن ہم ایک بات واضح کر دیں، ڈکٹیشن ہم کسی کے نہیں لیں گے، کسی کی خواہش پہ کوئی نعرہ نہیں لگائیں گے، کسی کی خواہش پہ کوئی مذمت نہیں کریں گے، جو ہمارا ضمیر گوارا کرے گا۔ ایسا امپریشن ملا ہے کہ آپ کو ڈکٹیشن آ رہی ہے کہیں سے؟ میں اپنی بات بڑی واضح طور پہ کہہ رہا ہوں، شاید میسیج لینے والے میسیج لے رہے ہوں گے۔ آپ نے بار بار آصف حسنین کا اور عامر لیاقت کا ذکر کر رہے ہیں میرے بھائی، تو دیکھیں نا، ایک رات میں دلہن جو ہے وہ پیا کی ہو گئی، تو میں تو یہی کہوں گا کہ سارا کمال ایک رات کا ہے، باقی آگے دیکھیے آگے ہوتا ہے کیا۔ چلیں ادھر ہی رہیے اسی نقطے پر۔ خٹک صاحب، جو بنیادی بات آپ بھی کر رہے ہیں، قاہرہ صاحب بھی کر رہے ہیں کہ سیاسی جماعت ہے، سیاسی جماعتوں کو سپیس ملنی چاہیے۔ جس طرح سے ایم کے ایم اس کراچی آپریشن کے بعد کہتی رہی کہ ہمارے لوگ لاپتہ ہو رہے ہیں، وہ ایک کیس تو بنا رہے تھے، اب خواتین کے ویژولز آ گئے، ان کو اریسٹ کیا جا رہا ہے۔ یہ ملک کے لیے اسپیشلی ان حالات میں، افغانستان کے ساتھ تعلقات آپ کو معلوم ہے، انڈیا کے ساتھ کیا ہو رہا ہے آپ کو معلوم ہے، مودی بات بلوچستان کی کر رہا ہے، گلگت بلتستان کی کر رہا ہے، ایون وہ ہمارے آزاد کشمیر کی بات کر رہے ہیں۔ ہمیں ان معاملات میں ہماری ریاست کو، حکومت کو کتنا محتاط رہنا چاہیے؟ ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ احتیاط کرنی چاہیے، تھوڑا الیبوریٹ کر دیں۔ جی، میری گزارش یہ ہے کہ ہمیں فرنٹ نہیں کھولنے چاہیے، نئے فرنٹ نہیں کھولنے چاہیے۔ دیکھیے، اگر یہ الطاف حسین صاحب تقریر نہ کرتے تو یہ جو ان کا احتجاج تھا وہ ایک اختتام کو پہنچ رہا تھا، ایک منطقی انجام پہ پہنچ رہا تھا، اور بھوک ہڑتال جو تھی ختم ہو رہی تھی، اور اس کا ایک پرپس تھا، یعنی یہ لوگوں کا گم ہونا جو ہے وہ ظاہر قابل اعتراض بات ہے۔ جس پارٹی کا بھی ہو، جو پاکستانی شہری گم ہو جائے اس کے بارے میں تو پوچھنا چاہیے۔ لیکن یہ کہ ان کی تقریر سے بدقسمتی سے سارا قصہ ایک طرح سے دوسری ڈگر پہ چلا گیا۔ لیکن میں عرض کر رہا تھا کہ دیکھیں، بلوچستان میں ایک خون ریزی ہو رہی ہے، یہ تو حقیقت ہے، یعنی اس میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کون حق پہ ہے یا کون نہیں ہے، لیکن ایک وہاں پہ ایک تصادم کی صورتحال ہے۔ فاٹا میں آپ کے امن رہ جاتا ہے، پھر اچانک پتہ چلتا ہے کہ F-16 جہازوں نے جا کے وہاں پہ بمباری کی ہے، کیونکہ اور ابھی پچھلے ہفتے کہا گیا کہ مثلا عراق کی اتنی چوٹیاں ہم نے آزاد کروا لی ہیں۔ اگر آزاد کروائی تو کوئی تو اس پہ قابض تھا، ملیٹنٹس، ملک دشمن جو بھی تھا، لیکن کچھ تو تھا۔ اچھا، بلوچستان میں یہ ہے، فاٹا میں یہ ہے، کراچی میں اس طرح کا محاذ آپ کھولیں گے۔ علاقے میں صورتحال ایسی کہ 4 ملکوں میں 3 کے ساتھ ہمارے تعلقات انتہائی خراب ہیں، پڑوسی ملک جو ہمارے ہیں۔ باہر دنیا میں ایک تبدیلی آ رہی ہے، ویسٹ میں ظاہر امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات بگڑ رہے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ اگر ہمارا گھر ٹھیک ہو، اگر ہمارے ہاؤس کو ان آرڈر کریں گے تو کوئی باہر سے ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ لیکن خدشہ یہ ہے کہ ہم اندر ایسے حالات خدا نخواستہ پیدا کر لیں گے کہ جس سے جو بھی ہمیں نقصان پہنچائے اس کو موقع ملے گا۔ اس کو دیکھیں نا، اگر آپ لوگوں کو سیاسی عمل میں شریک نہیں ہوتے گے، اب فاروق ستار صاحب یا ان کے ساتھی پارٹی بنا رہے ہیں، ان کو بنانے دینا، کیا اس میں خرابی ہے؟ نہیں، لیکن آزادی تو ملی ہوئی ہے، پریس کانفرنس ڈیلی ہو رہی ہے، لوگ بیٹھ رہے ہیں، یہ ہمارے چینل پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن یہاں اسلام آباد سے میں اور آپ بیٹھ کے ہم روزانہ فاروق ستار صاحب کے جیسے کلاس میں امتحان لیتے ہیں کہ آپ نے یہ نعرہ نہیں لگایا۔ اور پھر دیکھیے، مجھے تو ایک اعتراض یہ بھی ہے، دیکھیں میں تو سیاسی قیدی رہا ہوں، لمبے عرصے میں نے یہ ساری چیزیں دیکھی ہیں، قیدیوں سے نعرے لگوانا بھی اچھی بات نہیں ہے، اس میں کوئی اچھا تاثر نہیں ہوتا، باہر آ کر وہ لوگ بھلے سے جتنے نعرے لگانا چاہے لگا لیں، لیکن جب قید میں ہوں دباؤ کے اندر۔ قاہرہ صاحب، آپ کی صوبائی حکومت کا تو میں نے آپ سے ڈائریکٹ سوال پوچھا کہ آپ کی پارٹی ہے، لیکن بلوچ صاحب ابھی کہہ رہے تھے کہ مرکزی حکومت ہے، اپنا ایکشن کرے، اپنی بات کرے۔ اس سارے کرائسس میں آپ فیڈرل گورنمنٹ جو کہ ظاہر ہے اس ساری چیزوں کی انچارج ہے، کیا رد عمل دیکھ رہے ہیں؟
صاحب اس پہ بات کرنے سے پہلے ایک گزارش کر لوں. ہمیں بڑا غور سے تاریخ پاکستان کو دیکھنے کی ضرورت ہے, بڑے تحمل سے. ہمیں باتوں کے اوپر سرٹیفیکیشن اور ایک دوسرے کے اوپر ارتداد کے دعوے اور غیرتاریوں کے سرٹیفکیٹ نہیں بانٹنے چاہیے. یہ یاد رکھیے کہ پاکستان کی سب سے بڑی موومنٹ, سب سے زیادہ سٹرگل بنگال میں ہوئی تھی. سب سے زیادہ کوشش بنگال کے لوگوں نے کی تھی, اور وہ بنگالی ہم سے الگ ہو گئے تھے, اور الگ نہیں ہوئے تھے, وہ آزادی کی بات کرتے ہیں. ہمیں دیکھنا ہوگا بہت سارے رویوں کو. یہ بات غور کرنے کی ہے. ہمیں بالکل الطاف حسین کی اس سوچ اور فکر سے مکمل اختلاف ہے. ہمیں تشدد کی پالیٹکس کسی صورت قابل قبول نہیں. فاروق ستار صاحب اور ان کے باقی ساتھی جو اس وقت ایم کیو ایم کا پولیٹیکل فیس ہیں, یہ بات کے لیے ان کا وہ فاروق ستار صاحب کی قیادت میں ان کی جماعت رجسٹرڈ ہے, ہاں, لیکن اس کے اندر وہ الطاف حسین صاحب کی وفاداری کا ذکر بھی موجود ہے, اور لوگ الطاف حسین صاحب کے ساتھ ہے, بطور رہبر ہے وہ. یہ ان کو ان سے کھرچ کے الگ نہیں کیا جا سکتا, لیکن ان کو ڈکٹیشن دینے کی بجائے میرا خیال ہے زیادہ موزوں بات یہ ہے, میرے خیال میں, میں بھی رونگ, باقی لوگ زیادہ عقل مند ہیں, وہ زیادہ بہتر رائے دے سکتے ہوں گے. میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں ایم کیو ایم کے بہت بڑی فالوورشپ ہے, باوجود اس کے کہ ان کے تشدد کے ووٹ بھی ہوں گے, ان کے طاقت کے زور پہ ووٹ بھی چھینتے ہوں گے, لیکن بہت بڑا فالوورشپ بھی ہے. اس فالوورشپ کو بھی اگر آپ نے شفٹ کرنا ہے, ان کو موقع فراہم کرنا ہے کہ وہ الطاف حسین صاحب کے اس بیان کے بعد ان سے ڈس ایسوسیٹ کریں, پھر آپ کو ان کے پولیٹیکل فیس کو آگے آنے کی اجازت دینی ہوگی. آگے آنے کی اجازت دینا چاہیے. قاہرہ صاحب اسی نقطے پر رہیے, میں سلمان مجاہد بلوچ کی طرف جاؤں گا. بات پولیٹیکل فیس کی ہو رہی ہے, بات آپ کے جو فالورز ہیں وہ ادھر ہی رہیں پاکستان کی قیادت کے ساتھ. یہ میئر والا سلسلہ کتنا اب آپ کو پریکٹیکل نظر آتا ہے؟ ظاہر ہے آپ کی میٹنگز ہوتی ہیں, آپ ڈسکس تو کرتے ہیں, کیا واقعی وسیم اختر صاحب اب میئر بن جائیں گے؟ دیکھیں, بہت اچھا آپ نے یاد دلایا. آج میں اپوزیشن لیڈر جو خورشید شاہ صاحب ہیں, انہوں نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ کل شہر کراچی میں اتنی خطرناک قسم کی بارش ہوئی, کراچی ڈوبا رہا اور میئر نہیں تھا. تو خورشید شاہ صاحب نے یہ کہا ہے کہ وسیم اختر اب میئر منتخب ہو چکے ہیں, 30 تاریخ کو حلف بھی اٹھا رہے ہیں وہ, تو ان کو ضمانت پہ جو ہے وہ باہر آنا چاہیے اور اس شہر کی خدمت کرنی چاہیے. تو میں ان کے جیسچر کو سراہتا ہوں اور ان کو مطلب سلام بھی دیتا ہوں. جہاں تک بات ہے خدمت کی, بالکل وسیم اختر صاحب بھی میئر ہیں اور میئر ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اور اپنا خدمت کا جذبہ پوری ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ مل کے, جتنی بڑی ہماری ٹیم ہے جس میں چیئرمینز ہیں, وائس چیئرمینز ہیں, یو سی چیئرمین ہیں, وائس چیئرمین ہیں, کونسلرز ہیں, جس طرح سے ہم نے 2005 سے 2010 تک کام کیا ایز اے ٹیم, اس دفعہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ایز اے ٹیم ہی کام کیا جائے گا. اور آپ دیکھیے گا کہ پچھلے مقابلے میں اس سے بڑھ کے کام ہوگا. لیکن ہماری صوبائی حکومت سے بھی اور وفاقی حکومت سے بھی ہماری یہی گزارش ہے کہ ہمیں اختیارات دیے جائیں, ہمیں وسائل دیے جائیں, تاکہ اس شہر کو دوبارہ سے روشنیوں کا شہر بالکل درست کہا. خرم صاحب, میں آپ کے طرف آؤں گا. کراچی کا شہری چاہے وہ ایم کے ایم کو ووٹ دے, وہ آپ کی پارٹی کو دے, ظاہر ہے آپ کی بھی سیٹ ہے وہاں پر, ڈاکٹر الوی صاحب ایم این اے ہیں, ہے تو کراچی کا شہری, اس کو تو سہولیات ملنی چاہیے. ایک بارش آ جائے شہر 2 دن چوک ہو جاتا ہے. جب اس طرح کے الیکٹڈ آفیسز ہوں گے, لوگ منتخب ہوں گے, وسیم اختر میئر بنے ہیں, لوگوں نے ووٹ دیا ہے, کام تو ان کو کرنے دینا چاہیے. کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں, اصل میں مسئلہ کراچی کا سب سے بڑا یہی ہے, اور بدنصیبی کراچی کی یہ رہی ہے کہ جو حکمران رہے ہیں, جیسے کہ اگزامپل آپ لے لیں, پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, انہوں نے 8 سال کے دوران جو کراچی کا حال کیا ہے, میں سمجھتا ہوں شاید ہی دنیا کے اندر کوئی ایسا شہر ہوگا جس کے ساتھ اتنا ظلم کیا ہوگا. یہ وہ شہر ہے جناب جو آپ کا 60 سے 70% ریونیو جنریٹ کرتا ہے, لیکن اس شہر کے پاس پینے کا صاف پانی نہیں ہے, اس شہر کے اندر جو ہے تعلیم کا نظام نہیں ہے, اس شہر میں جو ہے صحت کا نظام اتنا برباد ہو گیا ہے کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں. اور اس سے بڑھ کر آپ دیکھیں کہ اس شہر کے جو رہائشی ہیں, جو یہاں کے لوگ ہیں, ان کو نوکریاں نہیں دی جاتی ہیں. تو یہ قاہرہ صاحب نے, دیکھیں باتیں تو بہت اچھی کہی ہیں, لیکن قاہرہ صاحب نے کبھی اپنی ہی جماعت سے جا کے یہ سوال کیا ہے کہ کراچی